अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप दुनिया में क्या अज़ाइम लेकर आया है, इसे किस वजह से सदारत के मनसब तक पहुंचाया गया, इसके ज़िम्मे क्या टास्क है, इस वीडियो में मैं तफसील से डिस्कस करूंगा और मैं बिल्कुल वाज़ेह करूंगा कि किस तरीके से ये भी उसी निज़ाम का मोहरा है और इसके ज़िम्मे एक मखसूस टास्क लगाया है और उसी की वजह से इसे पावर में लाया गया और उस पर ये हर्फ बर्फ अमल कर रहा है और उसी ग्रेटर इसराइल और आलमी जो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर का निज़ाम है उसको तकवीत पहुंचाने के लिए अपने हिस्से की चाल चल रहा है और बड़ी कामयाबी के साथ उस निज़ाम को जो अमरीकी रियासत ने 2 सदियों में कायम किया शिकस्त तोरी से दो चार कर रहा है। दोस्तों, अगर आपको मेरी बात का यकीन ना आए, मैं शुरू इस बात से कर रहा हूं कि अगर आपको डोनाल्ड ट्रंप को समझना है तो आपको जो सहूनियत का जो थर्ड टेम्पल तामीर होने वाला है, थर्ड टेम्पल की जो फाउंडेशन है, जो ऑर्गेनाइजेशन है, उसका जो सिक्का उन्होंने जारी किया, उस सिक्के के ऊपर डोनाल्ड ट्रंप की तस्वीर आवेज़ा है। ये सिर्फ अलामत है, लेकिन ये दरपर्दा क्या गेम कर रहा है और इसके दरपर्दा मकासिद क्या है, ये इस कदर हौलनाक, इस कदर हैरान कुन है, आप हैरान हो जाएंगे। इसे समझने के लिए नाजरीन किसी रॉकेट साइंस की जरूरत नहीं है। कोई भी शख्स इसकी पॉलिसीज को अगर बनज़र अमीक जायजा ले उसका, तो वो समझ लेगा ये किसकी गेम कर रहा है, किसके लिए काम कर रहा है और इसका मकसद क्या है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप इस टाइम दुनिया में इसके जिम्मे जो टास्क लगाया गया है वो ये है कि ये अमेरिका के सुपर पावर के स्टेटस को ख़त्म करके ये ताज इसराइल के सर पर रख दे, क्योंकि ग्रेटर इसराइल रियासत बनने के लिए ये नागुज़ीर है कि उससे बड़ी कोई सुपर पावर दुनिया में मौजूद ना हो और अमेरिका की प्रेजेंस में ये मुमकिन नहीं है। अमेरिका को तश्कील इसलिए दिया गया था ताकि सहूनी मकासद को, उनके डिज़ाइंस को पूरा किया जा सके। अमेरिका से जो काम लिया जाना था लिया जा चुका है नाजरीन। अब ये टास्क दिया जाना है इसराइल को और ये इसराइल की रियासत जो है उसकी तश्कील से लेकर अब तक का सबसे अहम तरीन कदम अब उठाया जाना है। रेड हीफर यानी सुर्ख गाय को, सुर्ख बछड़े को कुर्बान किया जा चुका है। यरूशलेम में कहा गया रिहर्सल रेड हीफर को हकीकतन कुर्बान किया गया और इसके बाद उन्होंने बड़ी तेजी के साथ पेशकदमी जारी रखी हुई है। अरब मुल्कों की मुआहदात हो रहे हैं। अरब हुक्मरान जो पहले से प्लांटेड हैं और उन्हें बाकायदा सदियों पहले से प्लान करके इस खित्ते में हुकूमतें दी गई। ये मखसूस खानदान है और उसमें कुछ यहूदी ओरिजिन भी रखते हैं। ये मैंने इसके लिए अलग सब्जेक्ट है, अलग वीडियो मैं कभी बनाऊंगा, लेकिन आपको ये बता दूं कि मिडल ईस्ट में जो चेंजेस आ रही हैं उसके पस मंजर में अगर आप देखें तो यही डिज़ाइन है, ग्रेटर इसराइल डिज़ाइन है और उसे पूरा तब किया जा सकता है जब पूरी दुनिया में वाहिद सुपर पावर इसराइल की सूरत में मौजूद हो। चीन को भी क्रश किया जाए और साथ ही अमेरिका का भी सुपर पावर का स्टेटस ख़त्म किया जाए, इसे मुख्तलिफ स्टेट्स में तकसीम किया जाए या इसकी पावर को सोवियत यूनियन की तरह छीन लिया जाए, इसे पावरलेस बना दिया जाए। और इस मकसद पर कामयाबी से अमल करने के लिए डोनाल्ड ट्रंप को टास्क दिया गया। और आप नोट कीजिए मिडल ईस्ट में उसकी जो पॉलिसीज हैं, आप यूरोपीय यूनियन से देखिए, यूरोपीय यूनियन अमेरिका के पेरोल पर था, उसके फंड से चलता था, उसकी मर्जी, हुक्म और इशारे से चलता था। ट्रंप ने बड़ी कामयाबी के साथ, चालाकी के साथ अमेरिका को यूरोपीय यूनियन से अलग कर दिया है, यूक्रेन से भी तकरीबन अलग कर दिया। वो वहां लड़ाई जीतने के लिए नहीं लड़ रहा, उसका स्टाइल बता रहा है। उसने अपने बेहतरीन इत्तेहादी यूक्रेन के सदर ज़ेलेंस्की को बदज़न किया, उसकी फंडिंग को कम कर दिया गया, तकरीबन रोक दिया गया। ये जंग अमेरिका यूक्रेन में हारने के लिए लड़ रहा है। और साथ ही साथ आप ये देखिए कि इसने अपने अहम तरीन इत्तेहादी यानी इंडिया को मुतनफ़र कर दिया, बदज़न कर दिया है, यानी अमेरिका को तन्हाई का शिकार कर रहा है। यानी किसी मुल्क को अगर तबाह करना हो, उसकी कुव्वत का खात्मा करना हो, उसकी ट्रेड को ख़त्म करना हो, तो ग्रेजुअली, रफ्ता रफ्ता उसकी जो आलमी असर और रसूख उसका है उसे ख़त्म किया जाता है। अमेरिका के असर रसूख को यूरोपीय यूनियन में ख़त्म करने में, अमेरिका के असर रसूख को यूक्रेन में ख़त्म करने में और अमेरिकी असर रसूख और कुव्वत को हिंदुस्तान में ख़त्म करने में जो मरकज़ी किरदार अदा कर रहा है वो डोनाल्ड ट्रंप है। और साथ ही साथ वो हर किसी को नाराज़ किए जा रहा है और गलत डिसीजन ले रहा है। अमेरिकन डॉलर उसकी स्ट्रेंथ था, अमेरिकी इकोनॉमी का, पूरी दुनिया में डॉलर का सिक्का जम रहा है। उसकी जगह क्रिप्टो करेंसी को उसने अहमियत देनी शुरू की। क्रिप्टो जो उसने कौंसल बनाई है, उसके बाद उसने ऐसे इकदाम लेने शुरू किए जैसा कि यूएसओ रिजर्व्स जो हैं वो क्रिप्टो में कन्वर्ट कर दिए जाएंगे और उसने जुज़वी तौर पर कन्वर्ट करना शुरू किया। अमेरिका को तबाह करना मकसद है। अमेरिका तबाह होगा तो इसराइल सुपर पावर बनकर सामने आएगा। और अब जो मशरिक़ वस्ता में एग्रीमेंट्स हो रहे हैं, मुआहदात हो रहे हैं, उसका नतीजा भी यही बरामद होगा। ये मुआहदात जो हैं इसराइल को इन मुआहदात की आड़ में इन सब ममालिक से तस्लीम करवाना मकसद है और इसके लिए डोनाल्ड ट्रंप ब्रोकर कर रहे हैं डील को। और अरब मुल्कों से जो मुलाकात की, तैयब उर्दगान भी मौजूद थे जो अजम मुल्क के हैं, और उस मुलाकात के अंदर डोनाल्ड ट्रंप ने इस बात पर जोर दिया कि इसराइल के साथ गजा में
جو جنگ بندی ہے اس کے لیے تعاون کیا جائے, امداد میں تعاون کیا جائے. اب یہ سارے عرب ملک اس بہانے سے اسرائیل کی فورسز کے ساتھ کندھا سے کندھا ملا کر یہ وہاں پر مدد کریں گے اور جوائنٹ آپریشن میں حصہ لیں گے. اس کے بعد بھائی چارہ قائم ہوگا. جب امن قائم ہو جائے گا تو سب کہیں گے اب اسرائیل کو تسلیم کر لیا جائے, کیونکہ فلسطینی اسٹیٹ بھی وجود میں آ چکی ہے. جیسا کہ یہ یورپی یونین کے ممالک نے 4 ملکوں نے اسرائیل کے بعد فلسطین کو تسلیم کیا ہے. 4 ملکوں نے فلسطین کو ریکوگنائز کر لیا. اس کا مقصد یہ ہے, فلسطین نام کی تو کوئی ریاست گراؤنڈ پر رہی نہیں, تمام جگہ اسرائیل کا قبضہ ہو چکا ہے, لیکن اسے فارملی کاغذوں میں تسلیم کیا تاکہ عرب ملک اور مسلم دنیا کے جواز ختم ہو سکے کہ اسرائیل نے فلسطین نہیں بننے دیا. سب کہیں گے کیونکہ ویسٹ کے ممالک ترقی یافتہ ڈیولپڈ کنٹریز تسلیم کریں یقیناً کو ریاست ہوگی, حالانکہ پیپر پر یہ ریاست ہے. عملاً اس ریاست کا وجود مٹ چکا ہے, غزہ کا وجود مٹ چکا ہے. اب وہاں پر ایک فارمیلٹی پوری کر کے مسلمان ممالک کو کہا جائے گا, اور ٹرمپ کی طرف سے کہا جائے گا عنقریب کہ کیونکہ اب اسرائیل کے بعد فلسطین کو تسلیم کر لیا گیا ہے, فلسطین ریکوگنائز ہو چکا ہے, اب امن قائم ہو گیا ہے, آپ نے مل کر جوائنٹ آپریشن میں بھی حصہ لیا, اسرائیل کو ریکوگنائز کریں. جب عرب ملک ریکوگنائز کریں گے, تسلیم کریں گے, تو پھر پاکستان اور ترکی, پاکستان بھی تسلیم کر لے گا. اور یہ سارا گیم ہے, اور ساری گیم کے پس منظر میں ایک شخصیت ہے, اس کا نام ہے ڈونلڈ ٹرمپ. دوستو, جن لوگوں کو ڈونلڈ ٹرمپ کی شخصیت کے بارے میں اور اس کی اسرائیل نوازی اور اس صہیونی ڈیزائن سے الائنڈ ہونے میں شک ہے, ابہام ہے, تردد ہے, تو اس کے لیے ثبوت یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی پوری فیملی جو ہے وہ صہیونی نواز ہے. ان کا داماد صہیونی ہے, جیرڈ کشنر. اس کے علاوہ باقی جو پوری فیملی ہے وہ باقاعدہ اسرائیلی یہودی رسومات میں حصہ لیتی ہے. اور 2.5 سال پہلے ڈونلڈ ٹرمپ نے یروشلم کے دورے کے دوران اس نے کہا تھا کہ میں یہودی مذہب قبول کرتا ہوں, اگرچہ یہودی مذہب قبول نہیں کیا تھا, اور یہ بالکل پرانے طریقے سے یعنی کرسچن زائنسٹ فرقے کی بنیاد پر یہ اسرائیل کی اس پرانی روایات کو زندہ کرتے ہوئے عیسائیت سے یہودیت میں کنورٹ ہو گئے. یعنی یہ لوگ عیسائی بھی ہوتے ہیں اور یہودی بھی ہوتے ہیں, یعنی یہودی کی عیسائیت پر بالادستی کو تسلیم کرتے ہیں کرسچن زائنسٹ. یہ خفیہ فرقہ ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے یہودیت کو قبول کیا, یعنی اب یہ ہی از نو مور کرسچن, یعنی یہ یہودی مذہب کو قبول کر چکا ہے. اگرچہ یہ سب کے سب سیٹنسٹ ہوتے ہیں, سیٹنک ہوتے ہیں, یہ شیطانی روایات مانتے ہیں, شیطان کی پوجا کرتے ہیں یہ لوگ, جتنے بھی ورلڈ لیڈرز ہیں, لیکن اس نے ظاہراً یہودی مذہب کو قبول کر کے میسج دیا کہ وہ اسرائیل نواز ہی ہے. تو ڈیپ اسٹیٹ اس سے خائف نہیں ہے. یہ تاثر دیا جاتا ہے ڈیپ اسٹیٹ کی طرف سے کہ یہ ٹرمپ مخالف ہے, حالانکہ ٹرمپ سے وہی کام لیا جا رہا ہے جو کہ اس سے لیا جانا چاہیے, اور وہ یہ ہے کہ اس نے امریکہ کے سر سے تاج اتار کر اسرائیل کے سر پر رکھ دینا ہے. عظیم صہیونی ریاست قائم ہوگی, 3rd ٹیمپل تعمیر ہوگا, اس کے بعد ریجن میں اور پوری دنیا میں اسرائیل کی مرضی سے فیصلے ہوں گے, اسرائیل کی کرنسی چلے گی. اور ٹرمپ, آپ نوٹ کیجئے کہ وہ ڈالر کی حاکمیت کو ختم کر رہا ہے. امریکہ کی قوت کا راز ڈالر تھا, اسلحے کے بعد اس کی اصل قوت اس کا ڈالر تھا, جس سے پوری دنیا کی ٹریڈ ہوتی ہے. گلوبل کرنسی اگر کوئی ہے تو وہ ڈالر ہے. اس کی جگہ اس نے کرپٹو کرنسی کو لا کر ڈالر کے سر سے بھی تاج اتارنے کی کوشش کی ہے, ڈالر کا سہرا بھی چھیننے کی کوشش کی, اور یہ ڈالر کی اہمیت ہر گزرتے دن کے ساتھ اب دیکھیے گا ناظرین کم ہوتی چلی جائے گی, اور ڈالر بالکل بے وقت ہو کر رہ جائے گا. اور اس یہ کرپٹو جو ایک بے وقت سی, بے وقار سی کرنسی ہے جو کبھی بھی گر سکتی ہے, کسی کو بھی بلینر سے کک پتی بنا سکتی ہے ایک رات یا چند دنوں میں, اور ایسا ہوا بھی ہے. تو اسی طریقے سے ڈونلڈ ٹرمپ اس فیک کرنسی میں جا کر ڈالر کا اثر و رسوخ ختم کر کے اسرائیل کو بنانے کے لیے, سپر پاور بنانے کے لیے ہر ممکن سطح پر امریکہ کو گرائے گا, اور اس میں بڑی کامیابی سے وہ رول پلے کر رہا ہے. اور جتنے امیگرینٹس کو نکال رہا ہے, اس سے وہاں پر جابس کریٹ نہیں ہو رہی. امیگرینٹس یہ وہ لوگ تھے جو ساؤتھ سے آئے تھے, میکسیکو سے آئے تھے, پوری دنیا سے آئے تھے, وہ امریکہ کی ترقی میں کردار ادا کر رہے ہیں. یہ ایجوکیٹڈ لوگ ہوتے ہیں, پوری محنت ایمانداری کے ساتھ امریکہ کی خدمت کرتے ہیں. امریکہ کو گریٹ بنانے میں ان امیگرینٹس کا بہت بڑا رول رہا. ان امیگرینٹس کو باقاعدہ ملک سے نکال کر ان کی قوت کو ختم کر کے سوچے سمجھے منصوبے کے ساتھ ملک بدر کیا جا رہا ہے, تاکہ امریکہ کی جو اصل قوت ہے, امریکہ بذات خود کوئی قوم نہیں ہے, اسے امیگرینٹس نے ایک قوم بنایا. ان امیگرینٹس کو باہر نکال کر, تارکین وطن کو باہر نکال کر, باقاعدہ نکال کر, اور امیگریشن کی فیس کو $1,00,000 تک لے جا کر, $50,000 اس بعض ویزز کے لیے $1,00,000 تک لے جا کر اسے عملاً ناممکن بنا جا رہا ہے کیونکہ امریکی شہریت حاصل کرے. لوگ دوسرے ملکوں میں جائیں گے, امریکی شہریت کو حاصل نہیں کر پائیں گے آسانی سے, اور غریب آدمی بالکل بھی نہیں آئے گا. اور اس سے نقصان یہ, امریکہ جو ہے امیگرینٹس نہیں آئیں گے, لوگ برین ڈرین ہوگا, لوگ ملک چھوڑ کر جائیں گے, اچھے ایجوکیٹڈ لوگوں کو ملک بدر کیا جا رہا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ امریکہ کے پوری دنیا کے اہم اتحادیوں سے تعلقات خراب کیے جا رہے ہیں. یورپی یونین سے یعنی پورے یورپ کے ممالک سے ناراضگی مول لے لی گئی, اس کے بعد انہوں نے یہاں پر برٹن سے ناراضگی مول لے
ली, और साथ ही साथ जो बाकी ममालिक हैं जैसा कि हिंदुस्तान जो बहुत बड़ा रीजनल इत्तेहादी था, एशिया में शायद सबसे बड़ा इत्तेहादी हिंदुस्तान था, उससे नाराजगी मोल ले ली है। नॉर्थ कोरिया से ताल्लुकात ठीक करके अपने इत्तेहादी साउथ कोरिया को नाराज कर दिया अमेरिका ने। ये सारा कुछ एक साजिश के तहत हो रहा है। जापान को नाराज करने की प्लानिंग जारी है, उस पर अमल किया जा रहा है। अनकरीब अमेरिका बिल्कुल तमाम ममालिक से कट कर रह जाएगा। ये वो हालात पैदा कर रहा है जिसके बाद अमेरिका की सुपर पावरशिप का तकरीबन खात्मा हो जाएगा और ये टास्क पूरा करने के बाद ट्रंप साहब को रिमूव कर दिया जाएगा और उसके बाद ये इस नए सदर से मजीद काम लिए जाएंगे जो एक बेअसर सदर होगा, गोरबाचोव टाइप होगा। तो नाजरीन, ट्रंप के बारे में हर तरह की खुशफहमी जो है वो दूर हो चुकी है, जिनकी नई अनकरीब दूर हो जाएगी कि ये भी एक मिशन पर है और मिशन इसराइल पर है। थैंक यू सो मच।